अस्सलामु अलैकुम वरहमत उल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, इब्ने अब्बास हज़रत काब बिन अहबार रदियल्लाहु ताला अन्हु से नकल करते हैं कि उन्होंने बताया कि बनी इसराइल में एक सदी अव्वल दर्जे का वली था जो इबादत में मुनफरिद मकाम रखता था। ये एक अरसे तक अपनी खानका में इबादत करता रहा। उसके पास रोज़ाना सुबह शाम बादशाह वक्त हाज़िरी देता और उससे पूछा करता था कि आपकी कोई ज़रूरत है, तो वो जवाब देता, अल्लाह मेरी ज़रूरत को खूब जानता है। अल्लाह ने उस आबिद की खानका पर अंगूर की एक बेल उगाई थी जो हर रोज़ एक अंगूर उगाती। जब उस आबिद को प्यास लगती तो वो अपना हाथ आगे बढ़ाता तो वो पानियों पर पड़ता और उस पानी को वो पी कर प्यास बुझा लेता। इसी तरह एक लंबा अरसा गुजर गया। एक मर्तबा उस आबिद के पास मगरिब के वक्त एक औरत आई जो निहायत हसीन व जमील थी। उस औरत ने पुकार कर कहा, ए अल्लाह के नेक बंदे। तो उस बुजुर्ग ने लब्बैक कहा। ये सुनकर वो औरत कहने लगी, क्या तुम्हें तुम्हारा रब देख रहा है? उसने फरमाया, अल्लाह दिलों के राज खूब जानता है और जो कब्रों में है उनका उठाने वाला है। औरत ये सुनकर कहने लगी, मुझसे मेरा शोहर दूर है, इसलिए मुझे एक रात के लिए अपने पास ठिकाना दे दो। बुजुर्ग ने ये सुनकर उस औरत से कहा कि ऊपर आ जाओ। बस वो औरत ऊपर चढ़ गई और उस बुजुर्ग की खानका में पहुंच गई। वहां पहुंचने के साथ ही उस औरत ने अपने जिस्म से कपड़े उतार फेंके और उस आबिद के सामने अपना नंगा बदन जाहिर कर दिया। यह मंजर देखकर उस बुजुर्ग ने अपनी आंखें बंद कर ली और फरमाया, तू तबाह हो जा या अपने आप को ढांप ले। ये सुनकर उस औरत ने जवाब दिया, तेरा क्या जाता है, अगर तू आज रात मुझसे फायदा उठा ले। तो बुजुर्ग ने ये सुनकर अपने नफ्स से मुखातिब होकर कहा, ए नफ्स, तू क्या कहता है? नफ्स कहने लगा, अल्लाह की कसम मैं तो फायदा उठाऊंगा। ये सुनकर बुजुर्ग नफ्स से मुखातिब होकर कहने लगा, तू तो तबाह हो जाए, क्या तू खंदके दोज़ख के कपड़े मांगता है, आग के पाट मांगता है, मेरी अरसे की इबादत तू ज़ाया करना चाहता है? फिर कहने लगा, हर जाने की बख्शिश नहीं और उसका अजाब मिटने को नहीं। मैं तो डरता रहता हूँ कि अल्लाह ताला तुझ पर ऐसा नाराज़ हो कि फिर कभी राज़ी ना हो। लेकिन उस बुजुर्ग के नफ्स ने उसको उस औरत के मुतालिक खूब बहकाया। तो बुजुर्ग अपने नफ्स से मुखातिब होकर फिर कहने लगा, मैं तेरे सामने दुनिया की छोटी आग पेश करता हूं, अगर तू इसको बर्दाश्त कर गया तो इस रात लड़की से लुत्फ हासिल कर लेना। उस बुजुर्ग ने यह कहने के बाद चिराग को तेल से भर दिया और बत्ती को मोटा कर दिया। इस मंजर को वो औरत देख रही थी और उस बुजुर्ग की अपने नफ्स से गुफ्तगू भी सुन रही थी। फिर उस बुजुर्ग ने चिराग को जलाने के बाद अपना हाथ उस जलती बत्ती पर रख दिया। वो बत्ती जल रही थी लेकिन बुजुर्ग के हाथों को नहीं जला रही थी। ये देखकर बुजुर्ग चीख कर कहने लगा, तुझे क्या हुआ, जलाती क्यों नहीं? तो वो बत्ती उसका अंगूठा खा गई, यानी उसके अंगूठे को जला दिया। फिर उसकी उंगलियां खा गई, फिर उसका हाथ खा गई। यह मंजर देखकर उस औरत ने जोरदार चीख मारी और दुनिया से कूच कर गई। फिर उस बुजुर्ग ने औरत के जिस्म को उसके कपड़ों से ढक दिया। जब सुबह हुई तो इब्लीस लईन ने चीख कर कहा, ए लोगों, फला लड़की से फला आबिद शख्स ने जिना किया है और जिना करने के बाद उसको कत्ल कर दिया। चुनांचे जब ये खबर बादशाह वक्त तक पहुंची तो बादशाह अपने लश्कर और रियाया के साथ सवार हुआ और इबादत खाने तक पहुंच गया जहां वो इबादत किया करता था। वहां पहुंचकर बादशाह जोर से चीखा तो आबिद ने उसको जवाब दिया। बादशाह ने आबिद से पूछा कि फला की बेटी फला कहाँ है? आबिद ने कहा, यहीं मेरे पास मौजूद है। बादशाह ये सुनकर आबिद से कहने लगा, उसको कहो कि मेरे सामने आए। बुजुर्ग ने कहा कि वो तो मर चुकी है। ये सुनकर बादशाह कहने लगा, चूंकि वो जिना के लिए रजामंद नहीं हुई थी, हत्ता कि तूने एक जान को कत्ल कर दिया जिसको अल्लाह ताला ने हराम करार दिया। फिर बादशाह ने गुस्सा होकर उसे इबादत खाने को गिरा दिया और आबिद की गर्दन में जंजीर डाल दी गई, उसे घसीटने लगा और औरत की लाश को वहां से उठा दिया गया और उस इबादत खाने को गिरा दिया गया। उस वक्त लोगों का दस्तूर था कि जानी को आरे के साथ चीर दिया करते थे। आबिद के हाथ जो रात के वाक़े में जल गया था उसे आबिद ने हाथ की आस्तीन में छुपाया हुआ था और वो आबिद वाक़े की हकीकत किसी को नहीं बता रहा था। चुनांचे आरे को आबिद के सर पर रखा गया और जलादों को ऑर्डर दिया गया कि आरा चला दो। चुनांचे हुक्म मिलते ही जलादों ने तामील
کی اور آرا چلا دیا۔ جب آرا عابد کے دماغ تک پہنچا تو اس کی آہ نکل گئی۔ اللہ تعالیٰ نے فرمایا اس کو کہو کہ کچھ نہ بولے، میں تیرا صبر دیکھنا چاہتا ہوں۔ اس کے صدمے نے میرے عرش برداروں کو، میرے آسمان کے مکینوں کو رلا دیا ہے۔ مجھے میرے غلبے اور جلال کی قسم، اگر اس عابد نے دوسری مرتبہ آواز نکالی تو میں آسمانوں کو زمین پر گرا دوں گا۔ چنانچہ اس عابد نے دوسری مرتبہ آہ نہیں نکالی اور نہ کوئی بات بتائی، حتیٰ کہ اسی حالت میں ان کا انتقال ہو گیا۔ چنانچہ جب وہ فوت ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس مردہ عورت میں روح ڈالی جو عابد کو عمل کر دنیا سے کوچ کر گئی تھی۔ عورت نے لوگوں سے مخاطب ہو کر کہا، اللہ کی قسم یہ مظلوم ہو کر فوت ہوا، اس نے کوئی زنا نہیں کیا تھا اور میں ابھی تک کنواری ہوں۔ اس کے بعد اس عورت نے گزشتہ رات والا تمام واقعہ لوگوں کے سامنے بیان کر دیا۔ یہ سن کر جب لوگوں نے اس کا ہاتھ نکالا تو جیسے لڑکی نے بتایا تھا ویسا ہی جلا ہوا تھا۔ یہ دیکھ کر لوگ کہنے لگے، اگر ہمیں علم ہوتا کہ اصل حقیقت کیا ہے تو ہم کبھی بھی اس کے جسم کو نہ چیرتے۔ عابد دو ٹکڑے ہو کر زمین پر گر پڑا اور لڑکی بھی جیسے پہلی تھی ویسے ہی دوبارہ انتقال کر گئی۔ پھر ان دونوں کو دفنانے کے لیے قبریں کھودی گئی تو اس میں کستوری، عنبر، کافور کی خوشبو مہک رہی تھی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے اس قبر پر چمیلی کا پھول اگا دیا۔ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر کتنا انعام فرماتا ہے کہ جو اس کی اطاعت کرتا ہے اس کے لیے کامیابیاں ہی کامیابیاں ہیں۔ اللہ کے ولی نے دنیا میں اللہ تعالیٰ کی خاطر اپنی نفس کی غلامی نہیں کی، جس کی وجہ سے وہ رب کا مقرب بن گیا۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح تمام مسلمانوں کو نفس کی غلامی سے بچائے۔ اس واقعے کو جان کر ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ نفس کی غلامی کبھی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ نفس انسان کو ہمیشہ عیش و عشرت اور غلط خواہشات کا دل دادا بناتا ہے اور پھر نفس کے باعث انسان جہنم کی طرف چلا جاتا ہے۔ نیز آپ اس واقعے سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ زنا پہلی امتوں میں کتنا کبیر اور برا کام سمجھا جاتا تھا اور اس کی سزا ان لوگوں کے کتنی سخت بنا رکھی تھی، اور اس عابد نے اپنے جسم کو اتنی شدید تکلیف میں مبتلا کیا لیکن جہنم کے خوف کی وجہ سے زنا کی طرف نہیں گیا، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ جہنم کی ہولناکیاں اپنے اندر کتنی شدت رکھتی ہیں اور جہنم کی آگ کتنی سخت ہے، جس کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وہ سب سے بڑی آگ ہے، اور حدیث شریف میں ہے کہ تمہاری یہ دنیا کی آگ دوزخ کا 70واں حصہ ہے۔ اے مسلمانوں، عالم زنا کی شدت اور ہلاکت خیزیوں کا اندازہ قرآن و حدیث اور تاریخ اسلام کے واقعات میں آئے ہوئے ان کھلے اور واضح احکامات کو پڑھ کر ہو جاتا ہے، جس سے ہر مسلمان کو یہ فکر کرنی چاہیے کہ وہ اس گناہ کا مرتکب ہونے سے بچے۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کو ہدایت کے لیے واضح راستے بیان کر دیے، جن پر چل کر انسان خود کو عذاب علیم یعنی دردناک عذاب سے محفوظ رکھ سکتا ہے۔ بس عقل مند وہی ہے جو گناہوں سے اپنا دامن بچا کر گزر جائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو راہ مستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ پیارے دوستو، ہم یہ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ہماری یہ قیمتی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کی پسندیدگی کے اظہار کے لیے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور کمنٹ باکس میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ مزید اسی طرح کی ویڈیوز پانے کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک کسی قیمتی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔